बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी लोग प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे साथी हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों के तीसरे खलीफा थे। वो उन 10 खुश नसीब सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु में शामिल हैं जिन्हें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी जिंदगी ही में जन्नत की खुशखबरी सुना दी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु अन्हु उनसे ब्याही थी। जब उनका इंतकाल हो गया तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी बेटी हजरत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु को उनके निकाह में दे दिया। चूंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियों के साथ उनकी शादी हुई थी, इसलिए उनको जुल नूरैन कहते हैं। जुल नूरैन के मानी 2 नूर वाले के हैं। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु मक्के के बहुत बड़े ताजिर थे। कपड़े, गल्ले और दूसरी चीजों की तिजारत करते थे। अल्लाह ने उनको बहुत दौलत दी थी, लेकिन उन्हें अपनी दौलत पर घमंड बिल्कुल ना था। वो अपनी दौलत दीन के कामों में सर्फ करते थे। सुभान अल्लाह। गरीबों, मोहताजों और दूसरे जरूरतमंदों की मदद करते रहते थे। इसी दौलत और सखावत की वजह से उनका लक़ब गनी हो गया। गनी के मानी मालदार होते हैं। इस तरह उनका नाम पूरा हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु। जब मुसलमान मक्के से हिजरत करके मदीने पहुंचे, उस वक्त मदीने में मीठे पानी का सिर्फ एक ही कुआं था, जिसका नाम बिरोमा था। उस कुएं का मालिक एक यहूदी था। वह बगैर पैसे लिए किसी को पानी भरने ना देता था। इस वजह से मुसलमानों को पानी की बड़ी तकलीफ हुई। एक दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, जो शख्स इस कुएं को खरीद कर अल्लाह की राह में वक्फ कर दे और मुसलमानों को पानी की तकलीफ से बचा ले, उसे जन्नत मिलेगी। सुभान अल्लाह। ये सुनकर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु उठ खड़े हुए, कुएं के मालिक के पास पहुंचे और उससे कहा, मैं तुम्हारा कुआं खरीदना चाहता हूँ, बोलो क्या कीमत लोगे। पहले तो उस यहूदी ने कुआं फरोख्त करने से इनकार कर दिया, लेकिन जब हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुंह मांगी कीमत देने का वादा किया, तो इस शर्त पर आधा कुआं बेचने पर राजी हो गया कि एक दिन पानी लेने की बारी आपकी होगी और दूसरे दिन मेरी। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये शर्त मंजूर कर ली और 12,000 दिरहम में आधा कुआं खरीद लिया। जिस दिन कुएं से पानी लेने की बारी हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की होती थी, उस दिन मुसलमान इतना पानी भर लेते थे जो 2 दिन के लिए काफी होता था। दूसरे दिन जब कुएं के मालिक की बारी होती तो कोई पानी खरीदने ना आता। यहूदी की आमदनी बहुत कम हो गई। मजबूर होकर उसने अपना आधा कुआं भी हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ फरोख्त कर दिया। इस तरह उन्होंने 20,000 दिरहम में पूरा कुआं खरीद कर मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया और उन्हें पानी की तकलीफ से बचा लिया। सुभान अल्लाह। और हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस पानी के कुएं के बदले अल्लाह से जन्नत की खुशखबरी ले ली, है ना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के जमाने में मदीने में बड़ा सख्त कहत पड़ा। लोग दाने दाने को तरस गए। एक दिन हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के 1,000 ऊंट गल्ले से लदे फंदे बाहर से आए। गल्ले के सौदागर उनके पास पहुंचे और ड्योढ़ी दूनी कीमत देकर गल्ला खरीदना चाहा, तो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैं 1 दिरहम के माल पर 10 दिरहम मुनाफा लूंगा।
کیا تم اس بھاؤ خرید سکتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا تو پھر گواہ رہو کہ میں نے کل غلہ مدینے کے غریبوں اور ضرورت مندوں کو صدقہ کر دیا، اس صدقے کا بدلہ اللہ مجھے 1 درہم پر 10 درہم کے حساب سے دے گا۔ اللہ بہت مددگار ہے، اللہ بہت رحم کرنے والا ہے۔ کتنے سخی تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، اس سخاوت اور اللہ کی راہ میں دل کھول کر مال خرچ کرنے کی وجہ سے بھی مسلمان ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ ایک دن کی بات ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ایک غلام نے کوئی بڑا قصور کیا، غصے میں آ کر وہ اس کے کان میٹھنے لگے۔ غلام کی زبان سے ایک آہ نکل گئی۔ غلام کی آہ سنتے ہی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لرز گئے، بڑی دیر تک کسی گہری سوچ میں بیٹھے رہے، پھر فرمایا خدا کے بندے، تمہاری آہ سے میرا دل رجنے لگا ہے، یہاں آؤ اور جس طرح میں نے تمہارے کان مروڑے تھے اسی طرح تم بھی میری گوش مالی کر کے اپنا بدلہ لے لو۔ میں قیامت کے دن سے ڈرتا ہوں، اللہ کی پکڑ سے گھبراتا ہوں، تم بدلہ لے کر معاف کر دو گے تو قیامت کے دن میں اللہ کی پکڑ سے بچ جاؤں گا۔ سبحان اللہ، کتنا بڑا دل، کتنا اللہ کو ماننے والے، اللہ کی کئی باتوں پہ چلنے والے تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ۔ اور آج کے ٹائم میں دیکھو کیسے فٹاک سے کسی کو اگر کوئی نوکر ہے یا کچھ غلطی ہو گئی تو ترنت مار پیٹ بھی دیتے ہیں، اتنا کچھ کرتے ہیں، پھر بھی اللہ سے نہیں ڈرتے ہیں لوگ آج کل کے۔ تو غلام بولا حضرت مجھ سے یہ بے ادبی نہ ہوگی، میں بھی تو قصوروار ہوں، میں بھی اللہ سے ڈرتا ہوں، اس کی پکڑ سے گھبراتا ہوں، اگر آپ جیسے مالک سے ایسی بے ادبی کروں تو ڈر ہے کہیں قیامت کے دن میں پکڑا نہ جاؤں، کہیں اللہ مجھے بے ادبی کی سزا نہ دے۔ یہ سن کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، رونے لگے اور غلام کو فوراً آزاد کر دیا۔ اللہ سے اتنا ڈرتے تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے مجھے دنیا میں 3 چیزیں بہت پسند ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، بھوکوں کو کھانا کھلانا اور اللہ کی راہ میں خوب خرچ کرنا۔ سبحان اللہ، یا اللہ تو سب کو توفیق عطا فرما، اے اللہ تو سب کو ہدایت عطا فرما، نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو اپنی راہ میں تیرے ہر بندے کو خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ تو ہر بھوکے مسلمان کو، بندے کو کھانا کھلانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو اپنے بندوں پر رحم فرما، اے اللہ تو ان کی دنیا اور آخرت کو سنوار دے، اے اللہ تو ہر مسلمان بندے کو، ہر مومن مومنات کو، اے اللہ دنیا میں بھی عافیت عطا فرما اور آخرت میں بھی عافیت عطا فرما، آمین ثم آمین۔